अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। नावल 9 एपिसोड नंबर 8। वो काफ़ी देर सोई रही। ज़मान उसका हाथ पकड़कर पास ही लेटा दिलकश को देख रहा था। फिर किसी पहर उसकी आंख खुली। ज़मान, सब लेटी रहो, कोई नहीं है, हम छत पर हैं, ज़मान ने उसको बताया। अच्छा हुआ उठ गई, अब सुबह होने वाली है, अपने कमरे में वापस जाओ और सो जाओ। मुझे भी वापस जाना है आज, बस अभी नाश्ता करके निकल जाऊँगा। अब्बू की कॉल्स आ रही थी, मैंने काट दी। अम्मी को बता कर आया था, वो संभाल लेंगी। ज़मान ने उसको सब बताया। जाना ज़रूरी है, अभी तो वलीमा बाकी है ज़मान, मत जाओ। दिलकश उठकर उसके बराबर बैठ गई। बेगम, जिस हिसाब से ये शादी हुई है, वलीमा मुझे दूर दूर तक नज़र नहीं आ रहा। लग जाने 8-9 दिन। ज़मान कहकर लगाकर हंसा था। दिलकश को इसकी बात समझ नहीं आई। क्यों क्यों, अब ऐसी भी बात नहीं, दिलकश ने फट कहा। ये हमारी रुखसती के बाद बताऊँगा। अभी उठो और अपने कमरे में जाओ, चलो चलो। ज़मान ने अपनी चादर छाड़कर उसका हाथ पकड़कर खड़ा किया। मुझे लेकर आप आए थे, छोड़कर भी आप ही आओगे, दिलकश ने बाजू खोलकर कहा। मेरी फिल्मी हीरोइन तब रात थी, अब दिन होने वाला है। फिर खुद तुम्हें होना है। ज़मान, क्यों किया ये वो? अगर तो शर्म पर काबू पा सकती हो तो ले जाता हूँ। ज़मान उसके गाल पर हाथ रखकर कहता नीचे देखने लगा। वो तो फिर आपका टच ही ऐसा है, करंट जैसा। दिलकश इसके बाजू से लग गई। हाँ, तो मैं बिजली हूँ, दूर रहो फिर, शॉर्ट सर्किट ना हो जाए, ज़मान ने शोखी से कहा। दिलकश लाल हो गई। अब शर्म साइड पर रखो, बताओ खुद चलोगी या लेकर जाऊँ? ज़मान उसकी हालत से महसूस हो रहा था। चली जाऊँगी खुद ही, दिलकश दूर होकर बोली। ज़मान ने उसका हाथ पकड़ लिया। चलो चलते हैं, नाश्ता बना देना अगर आता हो। साथ चलते वो उसको छेड़ रहा था। दूसरी तरफ मुँह करके वो मुस्कुराती रही। क्या हूँ बताऊँ, बनाओगी या चाची को बोलूँ? ये इतनी ज़ुबानें हैं बात करने को, प्लीज़ ये बैंड्स वाली हूँ ना किया करो, ज़मान ने तंग करते हुए कहा। ज़मान, वो मुड़कर फौरी उसको देखते बोली। यूँ नाम भी मत लिया करो, शॉर्ट सर्किट होते वक्त नहीं लगता, ज़मान ने उसको कंधा मारकर कहा। हद है, हटो, मुझे नाश्ता बनाने जाना है। दिलकश लाल पीली होकर सीढ़ियाँ उतरकर किचन की तरफ बढ़ी। मामी, चाय बनानी है मुझे, साथ अगर कुछ है खाने को तो दे दें। दिलकश किचन में घुसी तो अंदर रश लगा हुआ था। वो समझी थी उस वक्त कौन होगा, पर अंदर सभी नाश्ता तैयार कर रहे थे। बेटा, मैं बना कर देती हूँ, बता मीठा ज़्यादा या कम? मलिक इनायत की बीवी प्यार से बोली। मामी, मैं बना लेती हूँ ना, आप बस खाने को कुछ निकाल दें, अंडे हैं तो वो उबाल दें, दिलकश ने सोचकर कहा। हाय, मैं अच्छी चाय बनाती हूँ, क्यों अपने कपड़े ख़राब करेगी, बना देती हूँ मैं। मामी ने प्यार से दिलकश के गाल पर प्यार किया। हाय मामी, कैसे बताऊँ? अच्छा मामू, आपको चाय का क्यों कहते हैं? और फिर वो किसी और के हाथ की नहीं पीते, क्यों? दिलकश आबरू चढ़ाकर पूछने लगी। सिंपल, तेरे मामू मुझसे प्यार करते हैं और मुझे। पर तू किसके लिए बना रही है, दिलकश बता मुझे। मामी अब गौर से उसको देखने लगी। मामी, अपने कज़न ज़मान का पता है ना, वो बचपन से कहता है मुझे दिलकश से चाय बनानी है। अभी मैं शर्त हार गई। कहानी डालकर दिलकश ने मामी को राज़ी कर दिया। अच्छा चल बना ले दिलकश, वैसे मुंडा बहुत सोना है, मेरी शबनम थोड़ी हल्की होती, मैंने दामाद बना लेना था। मामी की बात पर दिलकश को खांसी छिड़ गई। अच्छा, मेरा ही हबी मिला है, सारे उसके पीछे, या अल्लाह रुखसती करवा दे, इनको पता चले वो दामाद है इनका। दिलकश ने चूल्हा तेज़ कर दिया। चाचू, अब्बू की कॉल आई है, गड़बड़ डाका पड़ा है, मैं निकल रहा हूँ। आप चाची हैं दिलकश, बल्कि मामू अनायत से भी जिक्र मत करना। मुझे पता है उनकी बड़ी पहुँच है, पर चाचू अभी मैं खुद जाकर देखता हूँ। ज़मान ताहिर को कोने में लेकर खड़ा बता रहा था जब दिलकश नाश्ता बना कर लाई। चाचू, ये गाड़ी की चाबी आप रखो, मैं बस पर जा रहा हूँ, अभी अब्बू अकेले हैं। ज़मान ने जेब से चाबी निकाल कर ताहिर को दी। अब दिलकश का भी शक पड़ गया। ज़मान तेज़ कदमों से निकला, उसके पास आकर प्लेट से एक पीस अंडा उठाया, इसको इशारे में बताकर वो चला गया। अब्बू, ये ज़मान कहाँ गए हैं, सब ठीक है? हाँ सब ठीक है, भाई साहब ने बुलाया है, शायद कोई काम है। लाओ तुम नाश्ता मुझे दो, परेशान होने की बात नहीं है। दिलकश परेशान सी वापस आ गई। कुछ तो हुआ है, पर क्या? ज़मान ने रास्ते में अपने तमाम अफसर दोस्तों को फ़ोन कर दिया था। इसके घर में डाका कोई आम बात न थी। वो सारे सफ़र बस यही सोचता आया था, ये डाका नहीं हो सकता, ये कोई प्लान के मुताबिक हुई डकैती है। कौन है इसके पीछे, मैं पकड़ तो लूँगा। 1 घंटे के सफ़र के बाद वो स्टेशन पहुँचा और अपने दोस्त के साथ घर को निकला। सारे रास्ते भी वो यही बात करते आए। 15 मिनट बाद ज़मान घर पर था। आते आते इसने कुछ चीज़ें नोट की थी। अंदर आया तो मलिक शहजाद परेशान था। ज़मान को देखकर वो तेज़ी से आया और ज़मान के गले लग गया। अब्बू, आप ठीक हैं? हाँ मैं ठीक हूँ। मलिक शहजाद को सोफ़े पर बिठाकर ज़मान अपनी अम्मी की तरफ गया और उनके पास बैठ गया। अम्मी, कब हुआ ये सब, और कौन था घर पर? ज़मान, बेटा मैं और जायशा तो अपने कमरे में थे, हम तो नीचे ही तब आए जब भाई भाभी ने शोर मचाया। सलीमा सफाई देने लगी। पुप्पो, मैंने आपसे नहीं अपनी अम्मी से पूछा है। वैसे कमाल है, घर पर इतना बड़ा डाका पड़ा और आपके हाथ में हीरे की अंगूठी चमक रही है। पुप्पो, अजीब नहीं ये? ज़मान उठकर उनके आसपास घूमने लगा। अब मलिक शहजाद का ध्यान भी इस बात पर गया था। तुम हमें चोर कह रहे हो ज़मान? सलीमा ने अदाकारी शुरू कर दी। नहीं पुप्पो, मैं तो बस हैरान था, पूछ लिया। क्यों अबू, बात अजीब नहीं है?
ہاں، جبکہ وہ ایک کا نام نومی کچھ تھا۔ وہ تمہاری امی کے ہاتھ سے اور گلے سے سب لے گیا۔ تبھی تو سلیمہ نیچے آئی اور اس لڑکے نے اس کو کچھ نہیں کہا۔ ملک شہزاد جو بتاتا گیا، سلیمہ پیچھے ہوتی گئی۔ کوئی بات نہیں ابو، پکڑا جائے گا پورا گروہ، میں نے کیمرے لگائے ہوئے تھے، ابھی پتہ چل جانا سب کچھ، زمان نے دانہ ڈالا۔ دلکش کو جب یہ سب پتہ چلا تو اس کا رو رو کر برا حال تھا، اوپر سے زمان کا فون بھی بند جا رہا تھا۔ پتہ نہیں کیا ہے، اس کو خود جا کر مشکلات میں کھڑا ہو جاتا ہے، پہلے وہ عائشہ کی چال، اب یہ سب۔ یا اللہ مدد فرما میرے شوہر کی، اور دور رکھ اس کو ان سب سے۔ وہ پریشان حال اسی کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ یہ کیا بات ہوئی بھائی صاحب، میں نے تو شور مچایا تھا، پوچھو بھابھی سے، سلیمہ ساری بات گول مول کر گئی۔ اچھا پھوپھو جان، آپ کہتی ہو مان لیا، کہاں ہے آپ کی اکلوتی صاحبزادی، اتنا بڑا ڈاکہ پڑا وہ نظر ہی نہیں آ رہی، کہاں ہے؟ زمان ملک شہزاد کے سامنے وہ سبھی باتیں کھول رہا تھا جس پر شاید ملک شہزاد دھیان دے۔ سلیمہ کی ہوائی چھوٹ گئی، عائشہ تو اپنے کمرے میں سو رہی ہے۔ اچھا چلو ابو، میرے دوست کو سب کہانی بتاؤ، کیا گم ہوا ہے اور کہاں سے، میں ذرا عائشہ سے مل کر آتا ہوں۔ زمان لاؤنج سے گھومتا ہوا سیڑھیاں چڑھ کر اوپر آ گیا۔ وہ ہر چیز کو غور سے دیکھ رہا تھا، اس کا کمرہ بالکل بند تھا۔ سامنے عائشہ کے کمرے پر دستک دے کر وہ انتظار کر رہا تھا۔ عائشہ نے کھلے گریبان کی شرٹ پہنی تھی، ساتھ تنگ پاجامہ، ہاتھ میں بوتل پکڑ کر وہ زمان کو دیکھتی رہ گئی۔ اوہ ہیرو، آج میرے پاس خیر ہے، اپنی شرٹ کے بٹن بند کرو، زمان نے چہرہ گھما کر کہا۔ تم ہی کر دو نا، ایسا بھی تم سے میرا کیا پڑتا۔ عائشہ اچھل کر اس کے پاس آ گئی۔ زمان نے اس کو پیچھے دھکیل دیا۔ اپنی حد میں رہ کر بات کیا کرو عائشہ، ایسی لڑکیوں کو ملک زمان منہ تو کیا جوتا بھی نہ لگائے۔ عائشہ کو اپنی توہین برداشت نہیں ہوئی۔ اور وہ جس سے لگے رہتے ہو وہ کیسی لڑکی ہے جو آدھی رات کو ملنے آ گئی اپنے یار کو؟ عائشہ زہر اگل کر بولتی گئی۔ وہ بیوی ہے میری۔ زمان شیر کی طرح اس کی طرف لپکا اور گلے سے پکڑ لیا عائشہ کو۔ پورا نام سنو گے اس کا؟ تو سنو، دلکش زمان ملک، بیوی ہے ملک زمان کی۔ تم جیسی لڑکیاں مردوں کو بہلا سکتی ہو، بیوی نہیں بن سکتی ہو، نہ تمہیں کوئی بنائے۔ اب اپنے منہ سے ایک لفظ نکالا زندہ گاڑ دوں گا۔ میرے اور اس کے درمیان غلط فہمی ڈالنا بند کرو، تمہارا تو کسی صورت نہیں ہو سکتا، بھول جاؤ۔ زمان اس کو دھکا مار کر باہر نکل آیا۔ وہ اپنا گلا پکڑ کر بیٹھی رہی اور کھانستی رہی، پھر فون نکال کر دلکش کی تصویر ایک نمبر پر میسیج کر دی۔ اب پتہ چلے گا اس لیلا مجنوں کی محبت کا۔ زمان کہاں ہو، ایک تو یہ عذاب، اتنی لمبی شادی، وہ بھی کسی اور کی، ہماری ہی ہو جاتی، کم از کم پاس تو ہوتے، پتہ نہیں کب موبائل دیکھے گا۔ ایک تو تایابو کے ڈرامے ختم نہیں ہوتے ہیں۔ دلکش تپی ہوئی تھی۔ شادی تو ہو گئی پر ولیمہ 4 دن بعد کا تھا۔ ملک طاہر کو اپنی زمینوں پر جانا تھا تو وہ آج شام نکلنے والے تھے راولپنڈی سے۔ دلکش کو یہ خبر ملی تو خوش ہو گئی۔ دلکش اٹھی اور زمان کا پسندیدہ جوڑا نکال کر استری کرنے چلی گئی۔ اچھے سے تیار ہو کر وہ واپس آئی تو اپنی آنکھوں پر جیسے یقین آیا ہو۔ سامنے زمان کھڑا تھا، وہ ملک عنایت سے کچھ بات کر رہا تھا، ساتھ اس کے کزن اور ملک طاہر بھی تھا۔ دلکش کی خوشی کی انتہا نہ رہی۔ چاچو سامان رکھ دیتا ہوں، ساتھ آپ کے ڈیرے سے 2 گاڑیاں آ رہی ہیں، وہ پیچھے جائیں گی، میں یہاں سے ہی اپنی گاڑی لے جاؤں گا، مجھے اس واردات کا پتہ کرنا ہے، مجھے پھپھو پر پورا شک ہے، ان کی نظر 2 کروڑ پر ہے۔ ٹھیک ہے بیٹا، تم جو کرو گے میں ساتھ ہوں۔ ہاں زمان، ہم ساتھ ہیں، روبینہ بھی اس کو پیار کرتے ہوئے بولی۔ بھابھی کو لے آنا تھا ساتھ، وہ اتنے تنگ ماحول میں پریشان ہوں گی۔ ہاں جی چاچی، امی بہت پریشان ہیں، پر میں نے ان کو سب بتایا ہے، اب تو ابو بھی کچھ ہوش کر رہے ہیں۔ زمان بیٹا دلکش سے مل جانا، وہ کل سے سب کا سر کھا رہی ہے۔ بھائی اب ہم سے نہیں سنبھالی جاتی تمہاری بیوی، لے جاؤ ساتھ ہی۔ روبینہ نے اس کو چھیڑا۔ زمان تھوڑا شرمندہ ہوا۔ جی چاچی، میں بل لاتا ہوں، پھر نکلنا ہے۔ پر چاچو، ارے تم جاؤ، تمہارے چاچو اپنا وقت بھول گئے، جاؤ، شاباش، بیوی ہے تمہاری۔ چاچی ابھی نہیں، وہ تھوڑا اور ہو جائے ناراض، ایک ساتھ منا لوں گا، ابھی آپ لوگ نکلو، میں گھر جا کر مل لوں گا۔ ٹھیک ہے زمان بیٹا، اپنا دھیان رکھنا، آپ بھی چاچی۔ سارے راستے وہ تقریباً روتی ہی آئی تھی، غصہ اتنا کہ بات بات پر چڑ رہی تھی۔ اب تو روبینہ نے بھی اس کو بلایا نہیں۔ امی، یہ شادی کے بعد لڑکیاں اتنا کیوں چڑھتی ہیں؟ حبا نے ہولے سے روبینہ سے پوچھا۔ بیویاں ایسے ہی ہوتی ہیں، میری اور تمہارے ابو کی بھی ایسی ہی لڑائی ہوتی تھی، ان کی تو پھر لو میرج ہے۔ دونوں ہنس رہی تھیں، پھر دلکش کی آنکھیں دکھانے پر چپ ہو گئیں۔ سفر اس نے ناراضگی میں نکال دیا تھا۔ گھر آ کر سیدھا اپنے کمرے میں چلی گئی۔ صبا نے کھانے پر بلایا، وہ نہیں آئی۔ اب تو ملک طاہر نے بھی دلکش کا پوچھنا شروع کر دیا۔ کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے طبیعت؟ میاں بیوی کی باتیں وہیں جانے، ہو جائے گی ٹھیک، ابھی آتا ہے زمان اس کو ٹھیک کرنے۔ طاہر آپ کھاؤ کھانا، روبینہ نے کھانا شروع کر دیا۔